तालिबात अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज हम सेकंड ईयर के सबक मनाकिब उमर बिन अब्दुल अज़ीज़ रहमतुल्लाह अलैह के एक पैराग्राफ की तशरीह करने जा रहे हैं। हज़रत मौलाना शिबली नौमानी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, बनु उमय्या के दफ्तर अमाल में सबसे ज़्यादा कौम को बर्बाद करने वाला ये वाक़या है कि उन्होंने आज़ादी और हक़ गोई का इस्तेहसाल कर दिया था। अब्दुल मलिक ने तख्त पर बैठकर हुक्म दिया था कि कोई शख्स मेरी किसी बात पर रोक टोक न करने पाए, और जो शख्स ऐसा करेगा सज़ा पाएगा। अगरचे इस पर भी आज़ादी पसंद अरब की ज़ुबानें बंद ना हुईं, ताहम बहुत कुछ फ़र्क आ गया था। बेटे, ये पैराग्राफ का तकरीबन हाफ हिस्सा है। जहाँ तक मैंने पढ़ा है, ये एग्ज़ामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही ज़्यादा अहम है, तो इस पर आप निशान लगा लीजिए। और इसके आगे मौलाना शिबली नौमानी रहमतुल्लाह अलैह कहते हैं, उमर बिन अब्दुल अज़ीज़ ने इस बिदअत को बिल्कुल मिटा दिया। बिदअत कहते हैं ऐसी चीज़ को, ऐसी बात को जो दीन इस्लाम में ना हो और अपनी तरफ से ईजाद कर ली गई हो। दो नहायत मुतदय्यन कहते हैं दीनदार को, और रास्तबाज शख्स इस काम पर मुकर्रर किए कि अदालत के वक्त उनके पास मौजूद रहें और उनसे जो गलती सरजद हो फ़ौरन टोक दें। उनके इस तर्ज़ अमल से लोगों को आम तौर पर जुर्रत हो गई थी और लोग नहायत बेबाकी से उनके अक़वाल व अफ़आल पर नुक्ताचीनी करते थे। अज़ीज़ तलबा व तालिबात, मौलाना शिबली नौमानी रहमतुल्लाह अलैह कह रहे हैं कि बनु उमय्या के दफ्तर अमाल में कौम को बर्बाद करने वाला वाक़या ये है कि उन्होंने आज़ादी और हक़ गोई का मतलब है सच्ची बात कहना का इस्तेहसाल कर दिया था। इस्तेहसाल का मतलब था जड़ से उखाड़ देना, यानी कि हज़रत मौलाना शिबली नौमानी बनु उमय्या के बादशाहों की बात कर रहे हैं, बनु उमय्या के खुलफा की बात कर रहे हैं कि उन्होंने दीन इस्लाम की गिफ्ट है अमली तौर पर उसे अपनाने से गुरेज़ किया, क्योंकि वो दुनिया के बंदे बन चुके थे। जबकि दीन इस्लाम जो है वो अदल पर, हक़ गोई पर ज़ोर देता है कि सच्ची बात कहो। जैसा कि हदीस मुबारक सिद्क़ु युंजी वल किज़्बु युहलिक, के सच जो है वो निजात है और झूठ जो है ये हलाकत है। आप देखें कि खुलफ़ाए राशिदीन के ज़माने में सच का बोलबाला था और दीन इस्लाम ने सच बोलने पर, हक़ बात कहने पर लोगों को आज़ादी दी थी। तारीख़ के वाक़यात पर अगर हम नज़र डालें तो हमें सैयदना उमर फ़ारूक रज़ियल्लाहु ताला अन्हो का एक वाक़या याद आता है कि हज़रत उमर फ़ारूक रज़ियल्लाहु ताला अन्हो मिंबर पर खड़े होकर ख़ुतबा दे रहे हैं और ख़ुतबा देते हुए कह रहे हैं कि ऐ लोगो, अगर मैं तुम्हें कोई हुक्म दूं, क्या तुम मेरी बात मानोगे? एक बद्दू खड़ा हो गया, उसने कहा कि ए अमीरुल मोमिनीन, जब तक आप मुझे ये नहीं बताएंगे कि ये जो कमीज़ आपने पहनी है, ये आपकी कमीज़ किस तरह बनी है, जबकि बैतुल माल में से हर एक को एक एक चादर दी गई थी और उनसे लिबास नहीं बन पाता। तो हज़रत उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के साहबज़ादे इब्ने उमर खड़े हुए, उन्होंने कहा इसका जवाब मैं देता हूँ, और उन्होंने फरमाया कि हर एक के हिस्से में एक एक चादर आई। जो चादर मेरे हिस्से में आई मैंने अपने वालिद को दे दी और ये कहा कि आपके पास मुख्तलिफ़ मुल्कों के वफूद आते हैं और आपका लिबास अच्छा होना चाहिए। तब उस शख्स ने कहा कि अमीरुल मोमिनीन, आप जो हुक्म करेंगे मैं उसे दिल से मानूंगा। इसी तरह से एक बार और आपने खुतबा देते हुए इरशाद फरमाया, उसका मफ़हूम है अगर मैं थोड़ा टेढ़ा चलूँ
तब क्या होगा, एक बद्दू ने तलवार निकाली और कहा कि हम तुझे इससे सीधा करेंगे। ये देखें, ये हक गोई का कितना ज़बरदस्त वाक़या है। और सैयदना उमर फ़ारूक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से हक बात की तायीद करनी है, ना हक जो है उसका इस्तेहसाल करना है। और आप देखें कि हज़रत उमर फ़ारूक जैसी अज़ीमुल मर्तबत हस्ती के सामने लोग जो हैं इस तरह बात कर रहे हैं, और आप रज़ियल्लाहु ताला अन्हु इस पर शुक्र अल्लाह का अदा कर रहे हैं कि अल्लाह तेरा शुक्र है कि अगर मैं लाइल्मी की वजह से थोड़ा सा भी टेढ़ा चलूँगा तो ये लोग हैं जो मुझे सीधी राह की तरफ माइल करेंगे। तो ये था हज़रत सैयदना उमर फ़ारूक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु का वाक़या। लेकिन बनु उमय्या के जो खुलफा थे उन्होंने आज़ादी और हक गोई को जड़ से उखाड़ दिया था। कहते हैं कि अब्दुल मलिक ने तख्त पर बैठकर हुक्म दिया था कि कोई शख्स मेरी किसी बात पर रोक टोक ना करे। यानी कि अब्दुल मलिक जो है वो ये कहता है कि जो फ़ैसला मैं करूँगा उस फ़ैसले को सब दिल से तस्लीम करेंगे, मिनो अन तस्लीम करेंगे। उसमें किसी को जुर्रत नहीं है कि वो मेरे फ़ैसले पर कोई बात करे और मेरी बात को में रोक टोक करे। और फिर आगे उसने ये कहा था, जो भी कोई मेरी बात को रद्द करेगा, उसमें रोक टोक करेगा, तो उसको खूब सज़ा दी जाएगी। जैसा कि मैंने आपको बताया कि हज़रत उमर फ़ारूक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के दो वाक़े सामने रखे हैं। इन वाक़यात से ये साबित होता है कि खुलफ़ाए राशिदीन नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत मुबारका की दिल से पैरवी करते थे, और दिल से पैरवी करने के साथ साथ वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात पर अमल पैरा होकर दुनिया और आखिरत की कामयाबियों को समेटना चाहते थे। ये देखें कि अब्दुल मलिक के इस हुक्म के बावजूद अहले अरब, क्योंकि हक गो थे, हक और सच के अलमबरदार थे, इसलिए वो अब्दुल मलिक के सामने भी हक गोई से बाज ना आए। वो अपनी बात कहने में हक बजानिब रहे और अपना पैगाम खलीफा अब्दुल मलिक तक पहुंचा कर रहे, उसके फ़ैसलों पर आज़ादाना रोक टोक करते रहे। दीन इस्लाम ऐसा दीन है कि वो अदल का हुक्म देता है। अल्लाह ताला ने फरमाया, ए दिलो अदल करो, वक़्तरिबुल तक़वा, कि ये तक़वा के करीब तरीन है। आप देखिए कि अदल करने वाला आदिल हुक्मरान, जज, काजी रोज़े महशर को अल्लाह जल्ला शानू के अर्श के साए में होगा। कितनी बड़ी फजीलत है आदिल हुक्मरान के लिए, आदिल जज के लिए, आदिल काजी के लिए। जब इंसान दुनिया की रंगीनियों में डूब जाता है तब उसे हक बात छीन ली जाती है, तब उससे अच्छे की उम्मीद नहीं की जाती। ईरान के एक बादशाह थे, गालिबन नौशेरवान का वाक़या है कि उसने कहा था कि जो शख्स अपने मामले का, अपने झगड़े का फौरी फ़ैसला चाहे और वो मज़लूम हो, तो वो मेरे दरबार में कागज़ का लिबास पहन कर आ जाए। यानी कि देखिए कि एक काफिर हुक्मरान है, वो ये कह रहा है कि जिस मज़लूम को अदल चाहिए, इंसाफ चाहिए, वो मेरे दरबार में आ जाए।
حتیٰ کہ درباریوں کو یہ حکم تھا کہ کوئی شخص بھی اگر کاغذ کا لباس پہن کر آ جائے گا تو اس کو آپ روکیں گے نہیں، سیدھا دربار میں پہنچائیں گے، میں اس کی بات سنوں گا اور سننے کے بعد اس کے حق میں فیصلہ کروں گا۔ اسی طرح چائنا کے ایک بادشاہ کا واقعہ ہے۔ وہ شخص بہرا ہو گیا۔ جب وہ شخص بہرا ہوا، بوڑھا ہونے کے ساتھ بہرا ہوا، تو وہ تخت پر بیٹھا ہوا رونے لگا۔ کسی نے اس کی وجہ پوچھی تو انہوں نے کہا کہ اب مجھے سنائی نہیں دیتا کہ میری عدالت میں آنے والا شخص جو ہے وہ کس طرح انصاف حاصل کر پائے گا۔ انہوں نے کہا آپ گھبرائیے مت، ہم خود جو ہیں آپ کی جگہ پر۔ تب بادشاہ نے کہا نہیں، میں فیصلے کو سن کر اس پر عدل کروں گا۔ اور بادشاہ نے یہ حکم دیا کہ جو شخص مظلوم ہو اور عدل چاہتا ہو وہ سرخ لباس پہن کر دربار میں آئے۔ یہ دیکھیے، اللہ تعالیٰ نے کافروں کو بھی عادل بنایا، اور آپ کو علم ہے کہ اس دنیا میں اچھائی برائی دونوں ساتھ ساتھ چلتی ہیں، اور جو اچھے لوگ ہوتے ہیں ان کی اچھائیوں کا ذکر باقی رہ جاتا ہے، اور جو برے لوگ ہوتے ہیں ان کی برائیوں کا ذکر باقی رہ جاتا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم میں ارشاد فرمایا، یقیناً اللہ تعالیٰ خائنوں یعنی کہ خیانت کرنے والوں کو پسند نہیں کرتا، کہ اللہ جل شانہ خیانت کرنے والوں کو پسند نہیں کرتا۔ آپ دیکھیں کہ اصل مالک کو اس کا حق دلانا، امانت دار کو ضروری ہے کہ وہ جس کی امانت ہے اسے بالکل اسی طرح لوٹا دے، اور جو غریب مفلس ہیں ان کی کفالت کرنا وقت کے حکمران پر واجب ہے، اس کے لیے لازم و ضروری ہے۔ اگر وہ ایسا نہیں کرتا تو روز محشر وہ اللہ جل شانہ کے دربار میں رسوا ہوگا، اسے جواب دہ ہونا پڑے گا۔ آگے لکھتے ہیں مولانا شبلی نعمانی، عمر بن عبدالعزیز نے اس بدعت کو بالکل مٹا دیا، یعنی کہ جو کام عبد الملک نے کیا تھا اس کو بالکل ختم کر دیا، کیونکہ یہ کام اچھا نہیں تھا، نہایت برا تھا، کیونکہ یہ عدل و انصاف کے خلاف تھا، اور اس کی وجہ سے معاشرے میں خرابیاں پیدا ہو رہی تھیں۔ آپ نے نیا طریقہ اختیار کیا، حالانکہ آپ رحمۃ اللہ علیہ جب خلیفہ بنے تب آپ نے دیکھیں کہ حضرت عمر بن عبدالعزیز فیصلہ کرنا جانتے تھے، سب جانتے تھے کہ حق فیصلہ کے کس طرح کرنا ہے اور کس طرح سے لوگوں کی باتوں کو سننا ہے، اور سننے کے بعد اس کی تحقیق مکمل کرنے کے بعد فیصلہ کیسے دینا ہے۔ اس کے باوجود آپ نے یہ کیا کہ دو دیندار لوگ اور سچے لوگ دربار میں مقرر کر دیے تھے کہ جب بھی میں فیصلہ کروں اس فیصلے پر غور کریں، اگر اس میں کوئی خامی یا جھول پائیں تو اس کو مطلع کر دیں۔ تو حضرت عمر بن عبدالعزیز رحمۃ اللہ تعالی علیہ نے فکر آخرت کو ملحوظ خاطر رکھا، اور حق اور سچ کا بول بالا کرنے کی غرض سے، جھوٹ کا خاتمہ کرنے کی غرض سے، ظلم و جبر کا خاتمہ کرنے کی غرض سے، مظلوم کی فریاد سننے اور اس کو حق دلانے کی غرض سے دو دیندار لوگ
دو دیندار لوگ جو تھے وہ اپنے ساتھ مقرر کر لیے تھے تاکہ ان کے کیے گئے فیصلے پر کوئی بھی شخص غیر مطمئن نہ لوٹے۔ ہر شخص جو فیصلے کے لیے آیا ہوا ہے، حق دار کو اس کا حق لوٹا دیا جائے اور وہ خوشی خوشی اپنے گھر کو روانہ ہو جائے۔ آپ دیکھیں کہ کتنی بڑی بات ہے۔ اور یہ لوگ جب تک حضرت عمر اپنے دربار میں رہا کرتے تھے تب تک یہ لوگ آپ کی خدمت میں موجود رہتے تھے۔ اگر ان سے کوئی غلطی سرزد ہونے لگتی تو فوراً سے عمر بن عبدالعزیز رحمۃ اللہ علیہ کو وہ ٹوک دیا کرتے تھے اور ان کی رہنمائی فرما دیا کرتے تھے۔ آپ دیکھیں ان کا یہ طرز عمل دیکھ کر عام لوگوں کو بھی جرأت ہو گئی تھی اور لوگ بے باکی سے ان کے اقوال و افعال پر نکتہ چینی کرتے تھے، یعنی کہ دنیا کی جو نکتہ چینی ہے وہ زیادہ بہتر ہے تاکہ صحیح فیصلہ جو ہے اس پر عمل درآمد ہو سکے۔ اور حضرت عمر بن عبدالعزیز رحمۃ اللہ علیہ اپنی آخرت کو سنوارنا چاہتے تھے، دنیا کے تمام معاملات کو بہتر انداز میں لے کر چلنا چاہتے تھے اور وہ اس میں کامیاب بھی ہوئے۔ جیسا کہ کسی شاعر نے کیا خوب کہا ہے، درد دل کے واسطے پیدا کیا انسان کو، درد دل کے واسطے پیدا کیا انسان کو، ورنہ طاعت کے لیے کچھ کم نہ تھے کرو بیاں۔ یعنی کہ شعر میں شاعر کہتا ہے کہ اللہ جل شانہ نے انسان کو پیدا کس لیے کیا؟ درد دل کے لیے، تاکہ دوسروں کے درد میں وہ ہمدرد ہو جائے، کہ دوسروں کو تسلی دے، تکلیف میں ان کی تسلی کا باعث بنے اور زندگی کی مشکلات میں آسانیاں پیدا کرے، کہ ایک انسان جو ہے دوسرے انسان کے لیے جب کچھ کرتا ہے اور اس کی خدمت کرتا ہے یا کسی نہ کسی حوالے سے انسان کی تکلیف میں تسلیاں دیتا ہے تو وہ انسان بڑا ہی عظیم ہے، وہ انسان جو دوسرے کی مشکل کو آسان کر دے، جو دوسرے کی محتاجی کو ختم کر دے، جو دوسرے کی مظلومیت کو ختم کر دے اور ان لوگوں کو خوش و خرم دیکھے اور دیکھنا چاہے اور عملی اقدامات اٹھاتا رہے۔ اس کے علاوہ عمر بن عبدالعزیز رضی اللہ تعالی عنہ کی مثال ایک عادل حکمران کی سی تھی کہ لوگ جو ہے آپ کے عدل و انصاف کی وجہ سے آپ کو عمر ثانی کہنے لگے تھے، کہ یعنی کہ دوسری عمر، سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ کی مانند انہوں نے حکومت کی ہے۔ آپ کا یہ عمل ہمیشہ زندہ رہنے والا ہے۔ آپ کی مثال کیا تھی؟ آپ ایسے حکمران تھے جن پر یہ شعر بالکل صحیح صادر آتا ہے، نگاہ بلند سخن دل نواز جاں پر سوز، یہی ہے رخت سفر میر کارواں کے لیے، کہ آپ کی نگاہ بلند تھی۔ نگاہ بلند ہونے سے مراد یہ ہے کہ دین اسلام کو رائج کرنے میں، لوگوں کی فلاح و بہبود میں، لوگوں کو انصاف فراہم کرنے میں، لوگوں کی خوشحالی میں آپ رضی اللہ تعالی عنہ نے بڑا اہم کردار ادا کیا ہے، اور وہاں کے لوگ بڑے خوشحال تھے۔ سیدنا عمر بن عبدالعزیز رحمۃ اللہ علیہ کے لیے دعائیں کیا کرتے تھے، ان کے لیے اشعار کہا کرتے تھے۔ یہ سب کچھ ان کی اسی خوبی کے باعث تھا کہ وہ
रज़ी अल्लाह ताला अन्हु रहमतुल्लाह ताला अलैह वो अवामी हुकूमत के खलीफा थे, और ऐसी अवामी हुकूमत जहाँ पहले खुलफा अपनी ज़्यादतियाँ करके उन पर जुल्म व जबर के पहाड़ तोड़ दिया करते थे, और वो रियाया बड़ी मज़लूम थी। जब आप रहमतुल्लाह ताला अलैह खलीफा बनकर आए और मकसद दीन इस्लाम के मुताबिक हुकूमत को चलाना ठहरा लिया, और आप रहमतुल्लाह ताला अलैह ने दीन इस्लाम और शरीयत की बुनियादों पर लोगों के साथ मामला फरमाया, लोगों को उनके हक दिलवाए। आपकी नज़र में कोई भी शख्स दूसरे से कम नहीं था। अदालत की कार्रवाई के दौरान सब एक दूसरे के बराबर थे। और यहाँ वो एक वाक़या लिखते हैं, मुहद्दिस इब्न जौज़ी ने बसनद ये वाक़या नकल किया है कि मुस्लिमा बिन अब्दुल मलिक जो ख़ानदान बनु उमय्या का दस्तो बाजू था ने एक गिरजा के मुतवल्लियों के मुकाबले में दावा दायर किया। फ़रीक़ मुक़दमा जो ईसाई थे इजलास में हस्बे कायदा खड़े थे, लेकिन मुस्लिमा को चूँकि ख़ानदानी ज़ौम था, ज़ौम का मतलब ख़्याल होता है कि मैं बड़े ख़ानदान का हूँ, मैं खुलफा के ख़ानदान से हूँ, इसलिए बैठकर गुफ्तगू करता था। हज़रत उमर बिन अब्दुल अज़ीज़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने कहा, तुम्हारा फ़रीक़ मुक़दमा खड़ा है, इसलिए तुम बैठ नहीं सकते, तुम भी इसके बराबर खड़े हो जाओ या किसी और को मुकर्रर कर दो जो तुम्हारी तरफ से मुकदमे की पैरवी करे। मुकदमे का फ़ैसला भी मुस्लिमा के ख़िलाफ़ किया, यानी ज़मीन मुतनाज़िया गिरजा के मुतवल्लियों को दिला दी। देखें कि ये तर्ज़ है, मुद्दई और मुद्दा अलैह को दोनों को खड़े होने का हुक्म सादिर फरमाया है। और आप देखें कि मुस्लिमा बिन अब्दुल मलिक जो खुलफा के ख़ानदान से ताल्लुक़ रखता था, वो एक ईसाई के साथ मुकदमे में अदालत में हाज़िर हुआ तो बैठा रहा। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने उसे खड़े होने का हुक्म सादिर फरमाया। उसे कहा कि ऐसा नहीं हो सकता कि एक शख्स कटहरे में खड़ा है और आप बैठकर बात करें, या आप ख़ुद कटहरे में आकर खड़े हो जाएं और अपने दलाइल पेश करें, वरना अपनी जगह किसी और शख्स को मुकर्रर कर दें जो आपकी जगह दलाइल देता हो। ये देखिए कितनी बड़ी अज़मत की बात है कि अपने रिश्तेदार को डांट दिया और उसे हुक्म दे दिया कि वो खड़ा हो जाए और खड़े होकर अदालती कार्रवाई जो है उसको पूरा करे, अपनी तरफ से दलाइल दे। अगर वो इस पर काजी से कासिर है तो उसे चाहिए कि वो अपनी जगह किसी और शख्स को मुकर्रर कर दे। देखें कितनी बड़ी बात है, क्योंकि हज़रत उमर बिन अब्दुल अज़ीज़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हु जानते थे कि अल्लाह जल्ल शानहू ने इरशाद फरमाया है, और जब लोगों के दरमियान फ़ैसला करो तो दिल के साथ करो। और इसके अलावा एक और आयत मुबारका है, उसका मफ़हूम ये है, और जब बात कहो इंसाफ की कहो, खा मामला अपने रिश्तेदार ही का क्यों ना हो। यानी कि देखिए कि दीन इस्लाम ने हर चीज़ को वाज़ेह कर दिया। कितनी बड़ी बात है। और एक जगह अल्लाह जल्ल शानहू ने इरशाद फरमाया है, उसका मफ़हूम ये है, किसी ग्रोह की दुश्मनी तुमको इतना मुश्तिल न कर दे कि इंसाफ से फिर जाओ। हज़रत उमर बिन अब्दुल अज़ीज़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने इसी बात को ही अपनाया था कि वो अदल करेंगे, अदल के सिवा कुछ नहीं करेंगे। और इसके अलावा देखें कि जो भी रियाया किसी मुल्क की है
اس رعایا کا مال خواہ وہ غیر مسلم ہے خواہ وہ مسلمان ہے، سب کا مال محترم ہے۔ یعنی کہ ایک عادل حکمران کے سامنے غیر مسلم کا مال ایسے ہی محترم ہے جیسے کسی مسلمان کا مال محترم ہوتا ہے۔ ایک حدیث مبارکہ ہے، اس کا مفہوم یہ ہے کہ حاکم عادل زمین پر اللہ جل شانہ کا سایہ ہے۔ اور دیکھیں کہ حضرت عمر بن عبدالعزیز کی لائف کی مبارک زندگی ایسے ہی تھی، باقی ہے تو بس ایک ساتھ اسی کا پہلو میں لیے پھرتا ہے جو درد کسی کا۔ یعنی کہ حضرت عمر بن عبدالعزیز رضی اللہ تعالیٰ عنہ مکمل طور پر دین اسلام کو رائج کرنا چاہتے تھے، اور آپ کی خلافت کا مقصد عوامی فلاح و بہبود تھا، ظالم کو ظلم سے روکنا تھا۔ ایک حدیث مبارکہ کا مفہوم یاد آ گیا، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا ہے، مفہوم یہ فنصر اخاک ظالمن او مظلوما، اپنے بھائی کی مدد کرو خواہ وہ ظالم ہے یا مظلوم ہے۔ اب اس حدیث مبارکہ کا مفہوم پیش کیا گیا ہے، اور اس پر محدثین یہ کہتے ہیں، اس کا مفہوم بھی پیش کر دوں کہ اپنے بھائی کی مدد کرو خواہ وہ ظالم ہے۔ اب ظالم کی مدد کیسے کی جائے؟ ظالم کی مدد اس طرح کی جائے کہ اسے ظلم سے روکا جائے، اسے بتایا جائے کہ ظلم کیا ہے، اور اللہ جل شانہ کا غضب اس شخص پر نازل ہوتا ہے جو ظالم ہو۔ اس کو یاد دلانا ہے کہ ظلم کو اللہ جل شانہ ناپسند فرماتے ہیں، تم ظلم سے باز آ جاؤ اور حق بات کہو، دوسرے کو معاف کرنا سیکھو۔ اور دوسرے ٹکڑے میں کیا ہے، او مظلومہ، خواہ وہ مظلوم ہے اس کی بھی مدد کرو۔ مظلوم کی مدد کرنے سے مراد کیا ہے کہ آپ مظلوم کو اس کا حق دلانے کے لیے ظالم سے کہو کہ وہ اس مظلوم کا حق لوٹا دے، ورنہ روز محشر اسے جواب دینا پڑے گا۔ اور آپ کو پتہ ہے کہ ظلم ختم کرنے کے لیے جو ہے وہ ہاتھ ہے، کہ ظلم کرنے والے کے ہاتھ کو روک دیا جائے، ایمان کے درجات میں ہے۔ اگر وہ اسے روکنے پر قادر نہ ہو تو زبان سے ہی کم از کم اسے برا کہہ دے، اور اگر اس پر بھی قادر نہ ہو تو وہ دل سے اسے برا کہہ دے۔ یہ ایمان کے درجات میں سے درجہ ہے۔ میں اس پیراگراف کو ختم کرنے سے پہلے یہ شعر پڑھوں گا، حمیت دلیری وجاہت صداقت، حمیت دلیری وجاہت صداقت، یہی خوبیاں تھیں انوکھی تمہاری،